अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पिज़ारा। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान बहुत तेजी से ईद उल फितर की छुट्टियों की तरफ जा रहा है, 21 से 25 तारीख तक की 5 छुट्टियां बनती हैं, 21, 22, 23, 24 और 25। लेकिन इसी समय पाकिस्तान के अंदर बहुत सी ऐसी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं जो एक मुहब्ब वतन पैट्रियाटिक पाकिस्तानी के लिए बड़ी तशवीशनाक और परेशान कुन है, और एक पॉलिटिकल साइंस के कीन स्टूडेंट के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि वो आपको पाकिस्तान की किसी भी डेवलपिंग कंट्री के जो पावर डायनामिक्स हैं उनको समझने में बहुत मदद देती हैं। यहाँ से आप ये भी देख सकते हैं कि किस तरह कुछ नेशंस का जो राइज एंड फॉल होता है वो किस तरह की मिस्टेक्स में होता है। तो जो की डेवलपमेंट्स अभी हमारे सामने आती हैं, मैं पॉइंट्स बना के रखे हुए हैं, मैं आपको एक दफा सारी डिस्क्राइब कर दूं। एक तो ये बात कंफर्म हो चुकी है कि गालिबन मंडे ही के दिन पाकिस्तान के इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के डीजी, डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, जनरल नदीम अंजुम जो है, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल और उनके साथ जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के साथ एक खासी तवील, जो बताया जाता है कि 3 घंटे की मुलाकात है जो उनके चेंबर्स में की। उस मुलाकात की तफसीलात भी सामने आई हैं, कुछ टेलीविजन के जरिए, कुछ टिकट्स के जरिए आई हैं, कुछ ट्वीट्स के जरिए आई हैं, लेकिन बहुत सी मालूमात उस एक बयानिए के जरिए भी हमारे सामने आ रही हैं जिसे व्हाट्सएप के ऊपर सर्कुलेट किया गया है। और आम कयास यही है, जब आप उस बयानिए को देखते हैं जो बहुत लंबा बयानिया है, मेरे पास है, मैं कोशिश करूंगा कि उसके चंद टुकड़े पढ़ के आपको सुनाऊं, अंग्रेजी में है, और उसकी लैंग्वेज को देख के तो यही गुमान गुजरता है, ये शक गुजरता है कि ये खुद इस्टेब्लिशमेंट के किसी लिखने वाले ने इसको निकाल के भेजा है ताकि एक नैरेटिव शेप किया जाए और अदलिया के ऊपर और लीगल कम्युनिटी के ऊपर प्रेशर बिल्डअप किया जाए। एक चीज ये भी हो सकती है कि हुकूमत के किसी गुमाश्ते ने किसी सेल हुकूमत का ऐसा हो, पीडीएम का, जिसने वो निकाला हो, लेकिन ज्यादा कयास यही है कि ये खुद इंटेलिजेंस ने ये बयानिया जो है निकाला है। ये एक डेवलपमेंट है। दूसरी डेवलपमेंट वो है जहां हम देखते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट के एक 5 मेंबर बेंच के सामने जहां अजहर सदीक और इमरान सफ्दर इमरान खान के बिहाफ के ऊपर एक पिटिशन लेके जाते हैं कि इमरान खान को खतरा यह है कि ईद की जो 5 छुट्टियां हैं, इसीलिए मैंने इन छुट्टियों का जिक्र किया, इन 5 छुट्टियों के अंदर इमरान खान की जबान पाक की रिहाइश गाह के ऊपर पुलिस कोई नई एफआईआर, नया केस लेकर दर्ज करके, क्योंकि बाकी तमाम केसेस में उनकी बेल है और एक्शन नहीं हो सकता, कोई कार्रवाई कर सकती है। और हम देखते हैं कि वहां लाहौर हाई कोर्ट में बहस तो बहुत होती है, मजाक भी इमरान खान का सोशल मीडिया पे बहुत उड़ाया जाता है, लेकिन अदालत कोई रिलीफ नहीं देती, जहां से मजीद इन शकूक को तकवीत मिलती है कि अदालत जब रिलीफ दे नहीं पाती है, एक रस्मन बात कर देती है। और वहां जो कुछ उस कार्रवाई में हुकूमत की तरफ से, जो पंजाब हुकूमत की तरफ से जो वकील वहां पर पेश होते हैं, उनकी जो कमेंट्स और ऑब्जर्वेशंस या रिएक्शंस हैं, उससे अदालत को भी यही शक गुजरता है और हर पढ़ने वाले को यही शक गुजरता है कि एक ऑपरेशन करने का प्लान है। इस ऑपरेशन के जवाब में इमरान खान और तहरीक इंसाफ क्या कर सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम ये भी देख रहे हैं कि 18 तारीख को जो दिन खत्म हुआ, उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपनी एक रिपोर्ट, जिसके मंदजरात जो हैं, जिसके कंटेंट्स जो हैं, वो हम उनसे वाकिफ नहीं हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के सामने जमा करवा दी हैं। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि 17 तारीख तक फंड्स ट्रांसफर किए जाएं, फंड्स ट्रांसफर नहीं हुए। एक रस्मन तौर पे कॉस्मेटिक पर्पसेस के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने फंड एलोकेशन की और उसके बाद एक सोचे समझे स्क्रिप्टेड प्लान के जरिए कभी उसको कलीन कैबिनेट से, यानी नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी, वहां से कैबिनेट से उसको नेशनल असेंबली, और नेशनल असेंबली से उसको रिजेक्शन करवाने का प्रोसेस किया गया। और गालिबन इसी किस्म की एक्सक्यूजेस जो हैं वो इलेक्शन कमीशन और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जवाब और रिपोर्ट में होंगे। अब सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पे क्या रद्द अमल करेगी 19 तारीख को, जो दिन अब से चंद घंटों में शुरू होने वाला है। और इसी के तनाजर में यह बात इंपॉर्टेंट है कि इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट इस रिएक्शन करती है इसके ऊपर अपना, उनसे ये सीनियर अफसरान जाके, जिसमें सेक्रेटरी डिफेंस हैं, डीजी एमआई हैं, डीजी आईएसआई हैं, वो उनसे जाके मुलाकात करते हैं। और छठी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि लॉ मिनिस्टर आजम तारड़ साहब की स्टेटमेंट कोर्ट हो रही है, जहां वो ये कह रहे हैं कि 20 तारीख के बाद जो नया कानून नेशनल असेंबली जॉइंट सेशन ने बनाया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, जहां चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की जो सुओ मोटो पावर्स हैं, स्पेशल बेंच बनाने की पावर्स हैं, उनको क्लिप करने का कानून था, वो कानून जो है वो कह रहे हैं कि नाफिजुल अमल हो जाएगा। वो कैसे नाफिजुल अमल हो जाएगा? बिकॉज उसका ताल्लुक सुप्रीम कोर्ट से है, सुप्रीम कोर्ट उसको अपने एक और 8 मेंबर बेंच जो है उस फैसले को नल एंड वॉइड करा चुका है, उसको सस्पेंड कर चुका है, सॉरी नल एंड वॉइड नहीं, सस्पेंड कर चुका है। तो आजम रजीक तारड़ साहब का और हुकूमत का प्लान क्या है? क्या जुडिशियल ओवरराइड की बात हो रही है, या काजी फायज ईसा साहब को इस्तेमाल करके नए बेंच बना के चीफ जस्टिस को डिसफंक्शनल बनाने की कोशिश हो रही है? बाज लोग ये भी कहते हैं कि काजी फायज ईसा साहब जो है एक नया बेंच बनाएंगे जिसमें वो चीफ जस्टिस नहीं होंगे, और वो कहेंगे कि चीफ जस्टिस के खिलाफ जो सुओ मोटो
जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कंप्लेंट्स PTM के लोगों ने डाली हैं, जाहिर है कि PMLN के लोगों ने डाली हुई हैं, उनकी समाअत का प्रोसेस शुरू कर देंगे और साथ ही वो ये कहेंगे कि मुझे रेंजर्स से प्रोटेक्शन चाहिए चूंकि मुझे खतरा है, और यूं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को डिसफंक्शनल करने का एक प्लान। ये तमाम बातें जो है ये इस वक्त गर्दिश में है, इसमें से कौन सी बातें हो पाती हैं अगले 2 दिनों में 3 दिनों में, ये देखने की बात है। तो ये वो सारी डेवलपमेंट्स हैं जिसमें हम इसको क्विकली देख लेते हैं। सबसे पहले मैं स्क्रीन शेयरिंग करना चाहता हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्वीट की, जिसको मैंने कोट ट्वीट भी किया। ये एक जर्नलिस्ट है, मेरा ख्याल है नॉर्थ अमेरिका में है, मेरे से मुलाकात नहीं है, वकास इनका नाम है। इन्होंने एक ट्वीट किया, इसकी बहुत ये सिग्निफिकेंट ट्वीट है और मैं इसको आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं, ये वकास का ट्वीट है। इफ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ इज सेंडिंग अ मैसेज टू TTP, he should be serious and should avoid making jokes at least. What is this whole thing about accepting the constitution? Question mark. What if they means TTP, they send a message back that says you first? ये उन्होंने लिखा, थोड़ा सा इसमें सैटायर भी है, शायद इतना क्लियर ना हो, मैंने इसको ज्यादा क्लियर करके ऊपर इसके लिखा है, और मैंने इसमें ये लिखा है कि Mr. Waqas has raised a very important point. How can Pakistan Army Chief and Shahbaz Sharif government ask TTP to accept constitution and rule of law after violating it 24/7, after insulting the Supreme Court, High Courts, and using illegal draconian methods against media and political workers? ये एक बड़ा important नुक्ता और point है जिसको समझने की बड़ी ज़रूरत है, और ये कुछ इस हवाले से मैंने point लिखे हैं जो मैं आपके सामने ला सकता हूँ। देखिए, आम आवाम ये समझते हैं कि आर्मी एक इसलिए ताकतवर होती है कि आर्मी के पास बंदूकें होती हैं, टैंक होते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं, हवाई जहाज होते हैं, हेलीकॉप्टर होते हैं। पॉलिटिकल साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से और अगर हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, आर्मी एज एन इंस्टीट्यूशन इसलिए पावरफुल होता है कि उसके अंदर एक इंटरनल रूल ऑफ लॉ होता है, और आर्मी को एक हजूम के मुकाबले में, या एक आर्म्ड गैंग जो है, डाकुओं का भी एक गैंग हो सकता है, कोई हजूम भी हो सकता है जिसके पास असला हो, कोई मिलिशिया भी हो सकता है, उस पर आर्मी को हमेशा जो सबकत होती है और जो डोमिनेशन होती है वो इसलिए होती है कि आर्म फोर्सेस एक ऑर्गेनाइज लीगल इंस्टीट्यूशन है जिसके अंदर रूल ऑफ लॉ होता है। यस सर, राइट सर, सर शैल बी डन, और इंटरनल कम्युनिकेशन होती है, एक हायरार्की होती है, और यही आप देख रहे हैं कि यही उसकी स्ट्रेंथ भी है। और जब बहुत ज़्यादा रिएक्शन किया जाता है कि आर्मी के अफसरान के हवाले से ये ना कहा जाए, या अगर कोई रिटायर्ड अफसरान या कोई लोग जैसे बहुत से अफसरान कहीं बैठ के आर्मी को क्रिटिसाइज करते हैं, तो आर्मी उनके ऊपर भी अपने लॉ को अप्लाई करने की कोशिश करती है, उनकी सरजनश करती है, उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन करती है, और यही बेसिकली आर्मी की स्ट्रेंथ है। लेकिन एक ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान में जहां इंक्रीजिंगली अब लोग ये महसूस करते हैं कि आर्मी इस्टेब्लिशमेंट अपने अंदर तो एक रूल ऑफ लॉ मेंटेन करना चाहती है, लेकिन पाकिस्तान के वाइडर तनाजुर के अंदर जहां हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट हैं, वहां पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो रूल ऑफ लॉ को पामाल कर रही है और उससे अंडरमाइन कर रही है। और जिस मीटिंग का हमने अभी जिक्र किया, DGI की जो मीटिंग है, जो नहीं होनी चाहिए थी एक ऐसे मौके पे जबकि सुप्रीम कोर्ट एक क्लियर पोजीशन ले चुकी है इलेक्शन के हवाले से, फंड ट्रांसफर करने के हवाले से 2-3 दफा इस हवाले से अहकामात और ऑर्डर्स इशू कर चुकी है, ऐसे मौके पे DGI DGMI का जाके चीफ जस्टिस और जज साहिबान को ब्रीफ करना, इसको एक आम तनाजुर में लोग क्या समझ रहे हैं? लोग यही समझ रहे हैं कि आर्मी ने अपनी ताकत को इस्तेमाल करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सीनियर जजेस को थ्रेटन करने की कोशिश की है कि अगर हमारी बात नहीं मानेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, सिक्योरिटी की सिचुएशन जो है वो खराब भी हो सकती है। सो यानी आर्मी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो एग्जिस्ट करता है बिकॉज ऑफ रूल ऑफ लॉ, लेकिन वो एनकरेज कर रहा है और प्रोमोट कर रहा है लॉलेसनेस को खुद अपनी ताकत को इस्तेमाल करके। यही वो क्वेश्चन आ जाता है जो वकास ने उठाया है, और इस क्वेश्चन को अगर आप ब्रॉड कर लें कि TTP से आर्मी क्या डिमांड करती है, TLP से आर्मी क्या डिमांड करती है, बलोचिस्तान के BNA BNP और जो इंसर्जेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनसे आर्मी क्या डिमांड करती है, MQM अगर लॉलेसनेस करती है तो आर्मी और रेंजर्स उससे क्या डिमांड करते हैं कि आप रूल ऑफ लॉ को ओबे करें, कॉन्स्टिट्यूशन को ओबे करें। लेकिन अगर आर्मी के बारे में खुद ही ये तासर है आर्मी के सीनियर अफसरान के बारे में कि वो खुद ही रूल ऑफ लॉ को अंडरमाइन कर रहे हैं, तो उनकी इस अपील में या उनकी इस रिक्वेस्ट में, उनकी उस ताकत में कितनी एक जान रह जाती है। जो पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के सीरियस स्टूडेंट्स हैं वो खतरा महसूस करते हैं कि अगर अपनी नादानी में, अपनी नासमझी की वजह से जो सीनियर अफसरान हैं ये इस तरह ही से लॉलेसनेस को एनकरेज करते रहे, जो इस वक्त पाकिस्तान में इंक्रीजिंगली लॉलेसनेस है इन द फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट, इन द फॉर्म ऑफ द खुद जो फैसले उठाए गए हैं, जिस तरह से कोर्ट्स के ऊपर दबाव डाला जा रहा है, तो अल्टीमेटली इस
اس کی جو کانسیکوینسز ہوں گے, اس کی امپلیکیشنز جو ہوں گی, اس سے خود آرم فورسز آف پاکستان بھی الگ تھلگ نہیں رہ سکیں گے, اور جو انتشار ان کے آگے پیچھے لارنسنس کا ہے وہ لارنسنس ان کو بھی افیکٹ کر سکتی ہے. اسی ایگزامپل کو دیکھ لیں کہ عمران خان کے اوپر جو 140 سے زیادہ مقدمے ہیں, اور جو ہزاروں مقدمے پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر بنائے گئے ہیں سوشل میڈیا کی ٹیمز پہ, ورکرز پہ, لیڈرز پہ, علی امین گنڈاپور کو اٹھا کے ڈفرینٹ جگہوں پہ لے جا رہے ہیں, اسی طرح علی زیدی کو جس طرح سے اٹھا لیا گیا ہے, یہاں پر کیا چیز اپلائی کی جا رہی ہے؟ یہاں پاور آف لا استعمال کی جا رہی ہے. ٹھیک, کیونکہ پاور آف لا انکریزنگلی کنٹروورشل ہو چکی ہے, لیکن قانون کی طاقت کو, ریاست کی طاقت کو فلانٹ کیا جا رہا ہے اور اسے استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو ایکشنز ہیں, جیسے یہ میٹنگ ہے, یہ تمام ایکشنز جو ہیں یہ اسی پاور آف لا کو, اسی کنونشن آف دا پاور آف لا کو, اس کے ٹریڈیشن کو انڈرمائن کر رہے ہیں. تو جتنا زیادہ یہ ٹریڈیشن انڈرمائن ہوگا, اتنا زیادہ جو رسک ہے آف کیوس کا, آف اینارکی کا, آف ڈس اوبیڈینس کا, اور ڈفرینٹ قسم کے جو اس کی امپلیکیشنس ہیں وہ خود آرم فورسز آف پاکستان کے لیے بڑھتا چلا جائے گا. اب ظاہر ہے کہ افسر جب ایک سرکاری نوکری کر رہے ہوتے ہیں تو وہ غالباً اتنے غور سے ان تمام چیزوں کو نہیں دیکھ سکتے. یہی وجہ ہے کہ میڈیا کی, سول سوسائٹی کی, ایکیڈیمکس کی, یونیورسٹی کے پروفیسرز کی, لکھنے والوں کی یہ ذمہ داری ہے وہ ان لارجر ایشوز اور ان کی امپلیکیشن سے اپنے انسٹیٹیوشنز کو آگاہ رکھیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں صرف ایک ریسپانسبلٹی پوری کر رہا ہوں یہ بتانے کے لیے کہ جو آپ ایکشنز کر رہے ہیں ان ایکشنز کے ری ایکشنز بھی ہوں گے, اور انفیکٹ ہوئے ہیں گزشتہ 12 ماہ سے, اسٹارٹنگ فرام اپریل 2022 سے اب تک جو ایکشنز کیے گئے ہیں ان کے ری ایکشنز بھی ہوئے ہیں. ہر ری ایکشن کے اوپر مزید ایکشن کیا جا رہا ہے اور پھر بلیم کیا جا رہا ہے ری ایکٹ کرنے والوں کو, لیکن اصل قصور, ذمہ داری اور جو یہاں پر بلنڈر ہے وہ ان ایلیمنٹس کا ہے, اسٹارٹنگ فرام جنرل باجوہ جنہوں نے ان ایکشنز کو انیشیٹ کیا. یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ تھا جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. اچھا, اب جو میٹنگ ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس آئی, ڈی جی ایم آئی اور سیکٹری ڈیفینس کی, اس کے بارے میں جو ٹکر چلے ہیں جو بالکل یعنی ٹیلی ویژن کے اوپر چلے ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ بتایا گیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو, اور جو رپورٹ بھی غالباً دی ہے کہ 3,60,000 سے زیادہ کی سپاہی چاہیے, سولجرز چاہیے آرمی کی طرف سے لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھنے کے لیے پنجاب میں الیکشن کے لیے. اور موجودہ صورتحال میں چونکہ بہت بڑی کمٹمنٹ ہے اور لا اینڈ آرڈر کا پرابلم ہے, ان سیکورٹی کی سچویشن ہے خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں, وہاں سے آفیسرز اور جوان جو ہیں ان کو اس سٹیج پہ وڈرا نہیں کیا جا سکتا, اور پولیس اکیلی الیکشن کروانے کے لیے ناکافی ہوگی. اب یہ جو اس کے اندر یعنی جو اس کے اندر جو بات, یعنی اب کیا کہیں, بہت مایوسی کی بات ہے کہ یہ سوال اٹھانا پڑتا ہے. یعنی اس کے اندر جو انتہائی بے تکی اسرشن ہے کہ 8 اکتوبر کو یہ صورتحال سیکیورٹی کی بہتر ہو جائے گی. جو کس طرح سے بہتر ہو جائے گی ابھی کسی نے دیکھی نہیں, جب سے سیکیورٹی کا واویلا کچھ ہفتے مہینوں سے ڈالا گیا اور خیبر پختونخوا میں ایک دھماکہ ہوا دہشت گردی کا پولیس کے افسران کے اور جوانوں کے خلاف, کوئی ویزیبل ایسے سچویشن کسی نے دیکھی نہیں کامن سینس کے پالنس میں جس کی بیسس پہ کوئی یہ کہہ سکتا کہ پاکستان میں پنجاب کے اندر خاص کر کے اور مین اسٹریم خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی کی اس قسم کے مسائل ہیں کہ وہاں پر ایک جنرل الیکشن یا وہاں پہ پروونشل الیکشن نہ ہو سکے. اب یہ کہنا کہ اس کے بعد ظاہر یہ واویلا تھا اور میڈیا میں سینکڑوں لوگ جو ہیں اس کی طرف نشاندہی کر چکے ہیں کہ ہمیں خطرہ ہے کہ پی ڈی ایم کی یہ جماعت سیکیورٹی کی سچویشن پیدا کر رہی ہے, سیکیورٹی کی سچویشن کا سہارا لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. سب سے زیادہ اس میں سارے ہی شامل ہے, خواجہ آصف کی اسٹیٹمنٹ دیکھیں. اس موقع پہ جب ریسپانسبل آفیسرز جا کے چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ کہتے ہیں کہ ابھی تو سیکیورٹی کا بڑا مسئلہ ہے اس لیے 14 مئی کو آپریٹ نہیں ہونے چاہیے الیکشن, لیکن 8 اکتوبر کو سیکیورٹی کی سچویشن جو ہے وہ امپروو کر جائے گی, تو اس بات میں کوئی وزن جو ہے انفارچونیٹلی نظر نہیں آتا. اور جو چیز نہیں سمجھ سکے ڈی جی آئی اور ڈی جی ایم آئی اور سیکرٹری ڈیفینس کہ ان کی یہ ملاقات, ان کی یہ اسٹیٹمنٹ, ان کی یہ اسرشن ایک ایسے موقع پہ آئی ہے جہاں اب پاکستان کے لوگوں کو ان کی اسٹیٹمنٹس کے اوپر کوئی ٹرسٹ نہیں رہا. وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا, واقعی آج سے چند مہینے یا چند سال پہلے ایسی صورتحال تھی کہ ڈی جی آئی ایس آئی ایسی اسٹیٹمنٹ جا کے کسی عدالت کے سامنے دیتا تو اس کی بات اور اس کی رپورٹ میں لوگ اعتماد ہوتا ان کو کہ شاید یہ سچ کہا جا رہا ہے. اس وقت اتنی بے اعتمادی ہو چکی ہے کہ وہ جو پی ٹی ایم کا نعرہ تھا کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے, جو کبھی ایک فرنج نعرہ تھا, معیوب نعرہ تھا, پاکستان کی مڈل کلاس انٹیلیجنسیا اور میڈیا اس سے دور رہتے تھے, آج وہ ایک پاپولر سلوگن کی شکل اختیار کر چکا ہے. اور ایک دہشت گردی کے حملے کے بعد جب خیبر پختونخوا کی پولیس یہ کہتی ہے کہ یہ جو نامعلوم ہے ہمیں معلوم ہے, جب یہ نعرہ لگتا ہے اور اس کے بعد اس کی امپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں, یہ سارے ماحول کو سمجھ کے
ہی اب فیصلے کرنے چاہیے، اور لگ یہ رہا ہے کہ ہمارے افسران بالا جو ہیں، جو امپورٹنٹ پوزیشنز پہ لوگ ہیں، وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے کہ صورتحال جو ہے وہ کہاں جا کے کھڑی ہو چکی ہے۔ یہ میٹنگ، اس کے منظرات، یہ جو کانٹینٹس ہیں، اس پہ کسی کو قطعی طور پہ کوئی یقین نہیں ہے۔ یس، آج سے چند سال پہلے اگر ایسی میٹنگ ہوتی، ایسی بات کہی جاتی، تو اس میں کوئی ٹرسٹ ہوتا، لیکن اب معاشرہ، سوسائٹی، پولیٹیکل اسپیکٹرم اور میڈیا اس سے بہت آگے جا چکا ہے، اور یہ بالکل ہی اس پہ کوئی بلیف نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ اب تو صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ مجھے ایک سے زیادہ ایک صاحب نے تو مجھے یہ کہا کہ میں ساری عمر بہت سال اسما جہانگیر صاحبہ کے خلاف بولتا رہا اور ان کو کنڈیم کرتا رہا، اور اب مجھے موقع ملے تو میں تو اب تو اگر وہ زندہ ہوتی تو میں ان کے پاؤں کو جا کے وہاں جا کے روتا، ان کے پاؤں کو ہاتھ لگاتا، لیکن مجھے اب جب موقع ملے گا تو میں ان کی قبر پہ جا کے وہاں پہ اکیلے میں دھاڑے مار مار کے روں گا اور ان سے معافی مانگوں گا۔ اور ایک سے زیادہ جو شخص ہے، اس نے مجھے کہا کہ انہیں یہ احساس ہے کہ مرحومہ اسما جہانگیر صاحبہ جو کچھ کہتی تھیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، وہ بالکل سچ کہتی تھیں۔ یہ اور بات ہے کہ ہم سب کی آنکھوں کے اوپر پٹی لگی ہوئی تھی، اور ہمیں احساس نہیں تھا کہ وہ کتنی انٹیلیجنٹ ڈائسیکشن پرووائڈ کریں۔ تو یہ وہ صورتحال ہے ڈی جی آئی کے لیے، ڈی جی ایم آئی کے لیے اور سیکٹری ڈیفنس کے لیے، جس کا ان کو ادراک نہیں ہے، اور انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس میں کسی کو یقین نہیں۔ اس میں سے صرف یہ پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کی جو ٹاپ آفیسرز ہیں، ناٹ دی آرمی آف کورس ہائی جیک ہو چکی ہے ہمارے پوائنٹ آف ویو سے، پاکستان کے ٹاپ آفیسرز جو ہیں وہ مختلف ہیلے بہانے اختیار کر رہے ہیں تاکہ مئی میں پنجاب میں الیکشن نہ ہو سکے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کس کے لیے؟ یہ کوئی آرمی کا انٹرسٹ ہے کہ الیکشن نہ ہو سکے؟ یہ صرف نواز شریف کا پرنسپلی طور پہ انٹرسٹ ہے، وچ فردر اسٹرینتھنز دی آرگومنٹ کہ پاکستان کی ٹاپ جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ اس وقت لندن میں بیٹھے ہوئے بھگوڑے کرمنلی انڈائٹڈ نواز شریف جو ہیں ان کے کنٹرول میں ہے۔ اور ایکسٹرنل ڈائمینشن کی بات جو ہم بہت کرتے ہیں، وہ اس پہ بڑی کنٹروورسی ہو سکتی ہے کہ بیرونی طاقتوں کا جو رجیم چینج پاکستان میں ہوا اس میں ان کا رول ہے، اور کس حد تک ہے، وہ کس حد تک اس پوری چیز کو سسٹین کر رہے ہیں اسٹیج پہ۔ لیکن ایک چیز تو پچھلے 12 مہینے کے واقعات سے بالکل روز روشن کی طرح، سورج کی طرح عیاں ہو چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ ایکس آرمی چیف جو ہیں، ان کے نواز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان میں ایک گٹھ جوڑ ہوا، ان کے درمیان میں ایک سازش نے جنم لیا، ان کے درمیان میں ایک ارینجمنٹ ہوا، ان کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ تھی، جس کے نتیجے میں عمران خان کی حکومت کو ختم کیا گیا، اور اس کے بعد سے جنرل باجوہ نے آرم فورسز آف پاکستان کو ایک عجیب و غریب قسم کی صورتحال میں ڈال دیا ہے، جو انہیریٹ کی ہے پریزنٹ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے، اور بدقسمتی سے وہ جنرل باجوہ سے بھی زیادہ نواز شریف صاحب کے کنٹرول میں نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ایک صورتحال ہے جو اب سب لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے۔ انڈر دی سرکمسٹانسز یہ جا کے ایکسکیوزز دینا کہ الیکشن سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں ہو سکتے، بڑا ہی کمزور آرگومنٹ ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو، جب ایک طرح سے اب انڈرسٹینڈیبل ہے کہ سپریم کورٹ کو تھریٹ لگائی گئی ہے، تو اس تھریٹ کے نتیجے میں اب جو دن شروع ہو رہا ہے، اس میں سپریم کورٹ نے جو اس کے سامنے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ آئی ہے اور الیکشن کمیشن کی رپورٹ آئی ہے، اس پہ سپریم کورٹ کیا آرڈر ایشو کرے گی یہ دیکھنا ہے۔ کیا سپریم کورٹ عزم سے کھڑی رہے گی، لا پہ کھڑی رہے گی، کانسٹیٹیوشن پہ کھڑی رہے گی، یا سپریم کورٹ کو ڈرا دیا گیا ہے، دھمکا دیا گیا ہے؟ اور پاکستان جیسے ملک میں ظاہر ہے یہ تو، یعنی اس کی انڈرسٹینڈنگ تو یہ ہے کہ ان کو ڈرایا گیا ہے، ان کو تھریٹن کیا گیا ہے۔ ہم آگے آ جاتے ہیں اس میں کہ 90 دن کی مدت ختم ہو جاتی ہے کیئر ٹیکر حکومت ختم ہونے کے بعد۔ یہ اور بات ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنی انفینٹ وزڈم میں کچھ دن جب اور دیے تھے، اسے کیئر ٹیکر گورنمنٹس ایکسپلائٹ کر سکتی ہیں، لیکن کتنا لمبا ایکسپلائٹ کر سکتی ہیں، اس حوالے سے اظہر صدیق اور شیخ رشید کی ایک پٹیشن اور ایک لیٹر جو ہے وہ میرے خیال آ چکا ہے یا آ رہا ہے الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمیشنر کے پاس، جس میں بہت تفصیل سے تمام قانون اور کانسٹیٹیوشن کو کوٹ کر کے، جو میں نے دیکھا بھی ہے، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کیسے جو ہے چونکہ ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو مدت ختم ہو گئی 90 ڈیز کی، اس کے بعد یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہیں، یہ جو بھی آرڈرز دے رہی ہیں سول بیوروکریسی کو، پولیس کو، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ کو، ریونیو ڈپارٹمنٹ کو، اس کی کوئی لیگل اور کانسٹیٹیوشنل حیثیت جو ہے وہ نہیں ہے اس اسٹیج کے اوپر۔ پھر اس چیز کے اوپر آ جاتے ہیں کہ جو لا منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہم لا منسٹر جو مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ کہ 20 تاریخ کو وہ نیا قانون جو جوائنٹ سیشن نے پاس کیا تھا اور جسے سسپینڈ کر دیا ہے سپریم کورٹ پاکستان کے 8 ممبر کے بینچ نے، وہ نافذ العمل ہو جائے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیونکہ وہ قانون بنائے ہی سپریم کورٹ کی پاورز کو کلپ کرنے کے لیے، تو ظاہر ہے کہ یہ کوئی قانون
पुलिस पे इम्प्लीमेंट नहीं होना, हेल्थ पे इम्प्लीमेंट नहीं होना, रेवेन्यू या फाइनेंस डिपार्टमेंट पे इम्प्लीमेंट नहीं होना, जहां हुकूमत के पास बहुत आज़ादी है कि इम्प्लीमेंट कर दें, कोर्ट उसका रास्ता नहीं रोक सकती। ये जो ऑर्डर है, ये जो नया कानून है, इसे तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर ही नाफिजुल अमल होना है। तो इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट के वर्किंग के अंदर इंटरफेरेंस का एक प्लान जो इस वक्त लग रहा है, क्योंकि जो ये व्हाट्सएप के ऊपर बहुत ज़्यादा एक नैरेटिव चल रहा है, बहुत लंबा है, इसलिए मैंने आपको पढ़ के नहीं सुनाया। उसके अंदर ये भी मेंशन है कि 18 तारीख को जो हुआ तो नहीं, कि एक नया कानून लाया जाएगा, एक नया इमरजेंसी कानून लाया जाएगा जिसमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कुछ मजीद फैसले किए जाएंगे। लेकिन खदशा या कयास आ रहा ये है कि काजी फायज ईसा साहब को एम्पावर किया जाएगा, और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कंप्लेंट्स आई हैं अगेंस्ट द चीफ जस्टिस, जिसको ज़ाहिर चीफ जस्टिस खुद नहीं सुन सकते, वैसे वो सुनने के काबिल भी नहीं है, लेकिन उन कंप्लेंट्स को जो है काजी फायज ईसा साहब एक बेंच बनाएंगे। वो कहेंगे कि मैं सीनियर प्यूनी जज हूँ, साथ वो दूसरे जब मेरा ख्याल है सरदार मसूद हैं उनको बिठाएंगे और एक नया बेंच बना देंगे उसको सुनने के लिए। कि कुछ इस किस्म की चीज होगी जिसमें एक पैरेलल बेंचेस जो हैं वो क्रिएट हो जाएंगे। अगर ऐसा होगा तो साथ ही काजी फायजी साहब जो हैं वो रेंजर्स की मदद मांग सकते हैं कि मुझे तो बड़ी प्रोटेक्शन चाहिए बिकॉज हुंडे किस्म के बुकला से मुझे खतरा है। क्या काजी फायज ईसा साहब, जिन्हें सितंबर में बहरहाल पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बनना था, नवाज शरीफ साहब की खुशनुदी की खातर ये सब कुछ कर गुजरेंगे? अभी तक भी मोहतरम काजी फायज ईसा साहब ने, ऑनरेबल जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जिस किस्म की एक्शंस लिए हैं गुज़श्ता चंद हफ्तों के अंदर, वो ये क्वेश्चन रेज करते हैं कि एक ऐसे सीनियर प्यूनी जज जिनको चंद महीने में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना है, जिससे ज्यादा ऑनरेबल पोजीशन एक वकील और एक लीगल एक्सपर्ट की जिंदगी में हो नहीं सकती, वो अपनी रेपुटेशन को और अपने करियर को इन हरकतों और इनिशिएटिव से क्यों खतरे में डाल रहे हैं? ये बहुत ही वैलिड क्वेश्चन है, जिससे लोगों के जहन में ये खतरा पैदा होता है, ये खदशा पैदा होता है कि शायद नवाज शरीफ साहब के पास कोई ऐसी दस्तावेज है, ये कोई ऐसी एविडेंस है, ये कोई ऐसी चीज है, ये कोई ऐसी स्टेटमेंट है जिससे वो ऑनरेबल काजी फायज ईसा साहब को दबाव में रख रहे हैं, उनको एक तरह से ब्लैकमेल कर रहे हैं। लेकिन इट रिमेन्स टू बी सीन कि काजी फायज ईसा साहब क्या करते हैं। बहुत से कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स का ख्याल है कि व्हेन इट पुश कम्स टू शव, काजी फायज ईसा साहब इतनी कोई गैर जिम्मेदाराना हरकत नहीं करेंगे गिवन द फैक्ट कि उनको चीफ जस्टिस बनना ही है। अब आ जाए उस प्रिंसिपल क्वेश्चन में, जहां लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक प्रोसीडिंग होती है। वो प्रोसीडिंग बड़ी डिटेल्ड है, 5 उसमें जज साहिबान हैं, और अपेरेंटली बड़ी सिंपथी का इजहार किया जाता है कि इमरान खान की जो पिटिशन है जिसे लेके जाते हैं अजहर सदीक और इमरान सफदर कि खतरा है। और इमरान खान की बेसिक पिटिशन ये है कि उनको खतरा ये है कि ईद की छुट्टियों में जब अदालतें बंद होंगी 20 तारीख के बाद, तो उस वक्त कोई नई FIR, कोई नया कॉज बना के जमान पाक के ऊपर हमला किया जा सकता है, चढ़ाई की जा सकती है। और इस पिटिशन को प्लीड करने के लिए खुद फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान बरफ्ते नफीस लाहौर हाई कोर्ट में पहुंचे, और फैसला महफूज किया गया सारी बहस के बाद। और इस बहस के दरमियान में जो सरकारी वकील है उससे बहुत दफा जज साहिबान ने पूछा कि भाई आप इसकी गारंटी कर दें, और हर दफा उसने कहा जी इसकी गारंटी नहीं दी जा सकती, वैसे हमारा प्लान कोई नहीं। उसे सुन के ये क्लियरली लगता है। और जो फिर उसके बाद जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया, बड़ा सिंपल फैसला हो सकता था कि लाहौर हाई कोर्ट ये कहती थी कि ईद की छुट्टियों के दरमियान जहां कोर्ट्स बंद होंगी वहां हुकूमत कोई नया लीगल एक्शन इनिशिएट नहीं कर सकती। ये बिल्कुल मुनासिब होता, एज पर लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन होता, एज पर कॉमन सेंस होता कि ईद की छुट्टियां हैं, पुलिस की भी छुट्टियां हैं, सबकी छुट्टियां हैं, इमरान खान कोई एब्सकॉन्डर नहीं है, कातिल नहीं है, मुल्क से दौड़ नहीं रहा, तो एक अदालत एक ब्लैंकेट कवर दे देती। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के 5 मेंबर बेंच का फैसला महफूज रखना, इमरान खान को वो इम्यूनिटी प्रोवाइड ना करना, पुलिस का रास्ता ना रोकना, क्लियरली इस शक और इस खौफ को तकवीत देता है कि ईद की इन छुट्टियों में 20-21 तारीख के बाद हुकूमत पंजाब और PDM की हुकूमत का मंसूबा है कि इमरान खान का घेराव किया जाए, उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जाए। खुदा माफ़ करे, मेरे मुंह में खाक, मैंने तो बाज़ पुलिस सोर्सेज से एक किस्म की बात भी मेरे कान में पहुंची है कि ये प्लान ये भी हो सकता है कि वहां पर एक डेलिब्रेट पुलिस मुकाबला या शूट आउट करवाया जाए कि रेजिस्टेंस हुई थी और इमरान खान की जिंदगी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाए। ऑल दिस जो है ये बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। अब ये इसकी 2 ऑप्शन हो सकते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि इमरान खान को चाहिए था कि लाहौर को छोड़ के वो खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में चले जाते, जहां की इंतजामिया इस्टेब्लिशमेंट के और PDM की हुकूमत के इतनी बुरी तरह से कंट्रोल में नहीं।
تاہم اگر عمران خان ایسے کرتے، آئی ایم ناٹ ایون شیور کہ یہاں تو ان کو پروونس بھی کراس کرنے دیتے، یہ کو بہانہ بنا لیتے کہ جی یہاں سے خیبر پختونخوا جا رہے ہیں تو جا ہی نہیں سکتے. یو نیور نو، بیکاز پاکستان میں اب آل پریکٹیکل پرپزز ہمیں اس تکلیف دہ صورتحال کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان از ناٹ اے رول آف لا جورسڈکشن. پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے، کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں ہے. پاکستان میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس، وہ جو معذرت تم نے کہا تھا کہ آل پاور فلوز فرام دی بیرل آف اے گن، وہ والی سچویشن اس وقت پاکستان میں ہے. تو آپ کسی چیز کو ہی نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہو نہیں سکتا. بہرحال لیکن اس کی ایک پولیٹیکل امپلیکیشنز بھی ہے جو پنجاب کے لوگوں کو، لاہور کے لوگوں کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، بیوروکریسی کو، پولیٹیکل سرکل کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر عمران خان کی طرح کا پاپولر لیڈر جس کی حکومت رہی ہے 8 برس تک خیبر پختونخوا میں، اور جس کی پاپولیرٹی کے اندر آپ کو کلیئرلی ایک ایتھنک ایموشن بھی اب نظر آنے لگ گیا ہے جو کچھ ہوا ہے گزشتہ 1 سال میں، اگر وہ پشاور جا کے بیٹھ جاتا تو اس سے پاکستان کی فیڈریشن کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا. اور عمران خان کا لاہور بیٹھنا پاکستان کی فیڈریشن کی سلامتی، اس کی بقا، اس کی کنٹینیوس کا ایک سمبل ہے. یہ لاہور شہر کی ذمہ داری ہے کہ عمران خان کو پروٹیکشن دیں. مجھے کسی نے کہا کہ مراد سعید اور وہ نوجوان جو ڈیفینڈ کرتے رہے، علی امین گنڈا پور کے لڑکے جو ڈیفینڈ کرتے رہے جب مارچ میں عمران خان کی زمان پاک کی رہائش گاہ پہ حملہ ہوا، 24 گھنٹے وہاں پر وہ پولیس کا اور رینجرز کا مقابلہ کرتے رہے، تو ان کے لیے کسی نے مجھے کہا کہ ان کے بہاف پہ جو سینٹیمنٹ ہے لاہور کے شہریوں کے لیے، وہ سینٹیمنٹ ہے جو ایک ہندوستان کا گیت گانا تھا بالی ووڈ کا، جو رات ہم نے گزاری مر کے وہ رات تم نے گزاری ہوتی، جو رات ہم نے گزاری مر کے وہ رات تم نے گزاری ہوتی، بڑی وفا سے نبھائی تم نے ہماری تھوڑی سی بے وفائی، یہ ہزار راہیں مڑ کے دیکھا کہیں سے کوئی صدا نہ. یہ والا گیت ہے خلوان 80s کا ہے. یہاں جو سینس ہے، لاہور شہر نے بہت کچھ کیا لیکن لاہور شہر کو اس سے بہت زیادہ کر کے دکھانے کی ضرورت تھی. لاہور 1 کروڑ کی آبادی سے زیادہ کا شہر ہے، اس کے گرد و نواح میں. پی ٹی آئی کو چاہیے کہ یہ لاہور کا ٹیسٹ ہے، لاہور کا ٹیسٹ ہے کہ لاہور نے پاکستان کے مستقبل اور پاکستان کی فیڈریشن کو سیکیور کرنا ہے اگینسٹ دا پولیس اینڈ دی اسٹیبلشمنٹ جس کو بدقسمتی سے نواز شریف کنٹرول کریں. یہ پنجاب پولیس نہیں ہے یا پاکستان آرم فورسز نہیں بچے، یہ نواز شریف کا کنٹرول ہے جسے ہم دیکھ رہے ہیں، جنہوں نے لندن سے بیٹھ کے اس پورے ڈھانچے کو کنٹرول کیا ہوا ہے. یہ لاہور کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ نواز شریف کے اس جبر کے خلاف کھڑے ہوں، اور پی ٹی آئی کو چاہیے کہ زمان پاک کے آگے پیچھے، عمران خان کی رہائش گاہ کے آگے پیچھے ایک عید ملن کانگریگیشن کریٹ کر دیں کم از کم 4 دن کے لیے، اسٹارٹنگ فرام 20th جب تک عدالتیں کھلی ہیں ٹل 25th، جس میں مینا بازار بھی لگا ہوا ہو، جس کے اندر افطاری کے بعد، جب ابھی افطاری ہو رہی ہے تو اس کے بعد وہاں پہ سموسے والے بھی ہوں، سب لوگوں. ویسے بھی جو لوگ گئے ہیں زمان پاک کی طرف وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر ایک کاؤنٹر کلچر کی فیلنگ ہوتی ہے، جیسے آپ ہیٹ اینڈ ڈسٹ یا ہاؤس آف اسپرٹس کے اندر جس قسم کی فیلنگ آپ کو نظر آتی ہے، وہ فیلنگ آپ کو زمان پاک کے آگے پیچھے نظر آتی ہے. لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ وہاں ہزاروں لوگ موجود ہوں، 5-6 ہزار لوگ موجود ہوں، آدمی، عورتیں، فیملیز ہوں، وہاں پہ ایک مینا بازار کی کیفیت ہو، وہاں مشاعرے ہو رہے ہوں، وہاں گیت ہو رہے ہوں، وہاں ایک سول سوسائٹی کی کانگریگیشن ہو، تاکہ نواز شریف کی جو پولیس ہے اور نواز شریف کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ وہاں جا کے کوئی کرمنل ایکٹیویٹی نہ کر سکے. ابھی تک اتنا ہی، پھر کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس پہ بات کرتے ہیں.